जबकि ठीक 7:30 हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने अलजज़ायर और ट्यूनिस के सदूर के साथ टेलीफोन पर बातचीत की, जिसके दौरान कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के वसाइल और दो तरफा ताल्लुकात को मुस्तहकम करने के ज़राए पर तबादला ख्याल किया गया। साहिब सुमो अमीर की हिदायत पर कोरोना के मुकाबले के लिए लुबनान को फौरी तिब्बी इमदाद इरसाल कर दी गई है। और वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज जुमा 17 अप्रैल 2020 को कोरोना के 560 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि रिकवर होने वालों की तादाद 464 हो गई है। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने अलजज़ायर के सदर जनाब अब्दुल मजीद तब्बून के साथ टेलीफोन पर बातचीत की, जिसके दौरान कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के वसाइल के अलावा दो तरफा ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए और मुश्तरका दिलचस्पी के दीगर इलाक़ाई और आलमी उमूर पर गौर किया गया। इसी तरह साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और ट्यूनिस के सदर जनाब कैस सईद के दरमियान टेलीफोन कॉल पर गुफ्तगू हुई, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के वसाइल के अलावा मुतअद्दिद इलाक़ाई उमूर और कोरोना वायरस के फैलाव को कंट्रोल करने के तरीक़ाकार पर गौर खोज किया गया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत पर कोविड-19 का मुकाबला करने के लिए लुबनान को फौरी तिब्बी इमदाद इरसाल कर दी गई है। कतर के तरक्याती फंड ने कतर एयरवेज के जरिए 10 टन फौरी इमदाद रवाना कर दी है, जिसमें तिब्बी आलात और दीगर मेडिकल सप्लाईज शामिल हैं। लुबनान के वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर नासिफ हत्ती ने साहिब सुमो अमीर का शुक्रिया अदा किया और दोनों मुल्कों के माबैन कायम कदीम ताल्लुकात को सराहा। डॉक्टर हत्ती ने कहा कि इस इमदाद की मादी अहमियत अपनी जगह, लेकिन दरअसल ये लुबनान के अवाम और हुकूमत के लिए कतर की जानिब से मोहब्बत का पैगाम है, जो हमेशा से अपने अरब भाइयों के शाना बशाना खड़ा है। कतर की जानिब से इमदादी सिलसिला जारी है और इस सिलसिले में गजा के महसूर फ़लस्तीनी अवाम की कोरोना के खिलाफ लड़ाई में मदद के लिए गजा की बाज़ाबादकारी की कतरी कमेटी मुसलसल काम कर रही है। कमेटी के सरबराह सफ़ीर मोहम्मद अल-अमादी ने बताया कि कमेटी कतर तरक्याती फ़ंड के ताउन से गजा पट्टी में वाक़ क्वारंटीन सेंटर्स में मौजूद सैकड़ों फ़लस्तीनी शहरियों की इमदाद जारी रखेगी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी को अमरीका के वज़ीर ख़ारजा जनाब माइक पोम्पियो की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए कोशिशों को मरबूत करने के वसाइल पर बातचीत की गई। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कोरोना वबा के दौरान अमरीकी शहरियों को वापस वतन पहुँचाने में कतर की कोशिशों का शुक्रिया अदा किया। कतर की हेल्थ मिनिस्ट्री ने ऐलान किया है कि आज जुमा 17 अप्रैल 2020 को मुल्क में कोरोना के 560 केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि मजीद 49 अफराद की सेहतयाबी के बाद रिकवर होने वाले मरीजों की कुल तादाद 464 हो गई है। एक बयान में वजारत सेहत ने वाज़ेह किया कि अक्सर नए केस गैर मुल्की वर्कर्स के हैं जो कन्फर्म्ड पेशेंट्स के साथ रहे थे और ये सब क्वारंटीन कर दिए गए थे, जबकि कुछ ऐसे मरीज भी हैं जो वायरस से मुतासर अफराद से घरों में या काम के दौरान मिले थे। वजारत सेहत ने मजीद कहा कि मरीजों में इजाफे की कई वजूहात हैं, जिनमें से एक ये है कि इन दिनों कतर में ये वायरस का पीक का मरहला है, जो मजीद कुछ दिनों तक जारी रहेगा और उसके बाद केसेस में कमी आना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा एक वजह यह भी है कि वजारत सेहत
وائرس کی چین کو توڑنے کے لیے زیادہ سے زیادہ ٹیسٹ کر رہی ہے اور تلاش کا دائرہ وسیع کر دیا گیا ہے۔ بیان کے مطابق ایسے تمام لوگوں کا پیشگی ٹیسٹ کیا جا رہا ہے جو کووڈ 19 کے مریضوں کے ساتھ رہے تھے، اور اس اسٹریٹجی کے نتیجے میں کئی مریض قبل از وقت ڈائگنوز کر لیے گئے اور اس طرح وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے میں مدد مل رہی ہے۔ وزارت صحت نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ گھروں میں رہیں اور انتہائی ضرورت کے بغیر باہر نہ نکلیں، اور مریضوں کی تعداد میں اضافے کو دیکھتے ہوئے احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں اور سوشل ڈسٹینسنگ اور ایک دوسرے سے مناسب فاصلے پر رہنے کے اصولوں کی پابندی کریں۔ وزارت صحت میں وبائی امراض سے متعلقہ امور کی ذمہ دار نیشنل کمیٹی کے جوائنٹ چیئرمین ڈاکٹر عبداللطیف الخال نے بتایا کہ موجودہ اقدامات کچھ عرصے تک جاری رہیں گے اور ان تدابیر کی پابندی وبا کے پھیلاؤ کو روکنے میں مددگار ثابت ہوگی۔ قطر میں تمام سرکاری ادارے اور وزارتیں مل کر اس وبا کا مقابلہ کر رہی ہیں۔ وزارت صحت اپنا کام کر رہی ہے، وزارت تجارت اور صنعت فوڈ سیکیورٹی کے لیے کوشاں ہیں، اور وزارت داخلہ لوگوں میں معلومات کو آگہی کو عام کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور ساتھ ہی ساتھ ہیلتھ کوارنٹین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے ساتھ سختی سے نمٹ رہی ہے تاکہ پوری سوسائٹی کو محفوظ رکھا جا سکے۔ اسی دوران وزارت اوقاف و اسلامی امور نے واضح کیا ہے کہ ملک میں نافذ احتیاطی تدابیر پر عمل کرتے ہوئے رمضان المبارک میں کسی طرح کی گیدرنگ کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ قطر میں دیگر اداروں کے ساتھ ساتھ میونسپلٹیز کا بھی اہم کردار ہے جو اس بیماری کی روک تھام کے لیے سرگرم ہیں۔ بلدیہ کے انسپیکٹرز مختلف علاقوں میں فوڈ آؤٹ لیٹس کے دورے کر رہے ہیں تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ کھانے پینے کی اشیاء تیار کرنے والے یا بیچنے والے تمام افراد صحت کے اصولوں پر عمل کر رہے ہیں۔ بلدیہ انسپیکٹرز فوڈ آؤٹ لیٹس میں کام کرنے والوں کی چیکنگ کے علاوہ ان کو ضروری معلومات بھی فراہم کر رہے ہیں۔ اسی طرح تمام میونسپلٹیز اپنے اپنے علاقوں میں اسپرے کر رہی ہیں اور سڑکوں اور عام مقامات کو سینیٹائز کیا جا رہا ہے۔ دنیا بھر میں کورونا کے 22 لاکھ کیس سامنے آ چکے ہیں، جن میں سے تقریباً 1,48,000 زندگی گنوا چکے ہیں۔ قطر کے پڑوسی ملکوں کی بات کی جائے تو کویت میں آج 134 نئے کیس رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ 33 افراد ریکور ہو گئے ہیں، جبکہ عمان میں مریضوں کی تعداد 1060 ہو گئی ہے، جن میں 5 افراد زندگی کی جنگ ہار گئے ہیں۔ سعودی عرب میں مریضوں کی کل تعداد 6,380 بتائی گئی ہے، جن میں 83 افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ عالمی سطح پر بدستور امریکہ مرنے والوں اور مریضوں کی تعداد کے اعتبار سے سر فہرست ہے، لیکن اس کے باوجود امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ریاستی گورنرز کو ابھارا ہے کہ وہ معاشی سرگرمیاں دوبارہ شروع کریں اور کورونا وائرس کی وجہ سے لگائی گئی پابندیوں کو 3 مرحلوں میں بتدریج اٹھا دیں۔ براعظم یورپ میں مجموعی طور پر 80,000 اموات ہو چکی ہیں، جن میں سب سے زیادہ اٹلی میں، اس کے بعد اسپین میں ہوئی ہیں۔ برطانیہ، فرانس اور آسٹریلیا اور دیگر کئی ملکوں نے کورونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے لاک ڈاؤن میں توسیع کر دی ہے۔ دوسری جانب چین کے شہر ووہان میں مرنے والوں کی نئی تعداد سامنے آنے کے بعد حکومت نے ان الزامات سے انکار کیا ہے کہ اس نے صحیح تعداد چھپائی تھی۔ چین کا کہنا ہے کہ ان لوگوں کو شمار کرنا رہ گیا تھا اور اب نظر ثانی کے بعد فہرست میں شامل کر لیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ ووہان چین کا وہ شہر ہے جہاں سے کورونا نامی اس وبا کا آغاز ہوا تھا۔ جاپان کے وزیر اعظم شنزو آبے نے کہا ہے کہ وہ WHO کی سپورٹ جاری رکھیں گے۔ جاپانی وزیر اعظم کا یہ اعلان امریکی صدر ٹرمپ کے اس اعلان کے بعد سامنے آیا ہے کہ امریکہ WHO کی امداد روک رہا ہے۔ ایک پریس کانفرنس میں جناب شنزو آبے نے کہا کہ انہوں نے G7 ملکوں کے قائدین سے کہا ہے کہ عالمی برادری کو اس وبا کا مقابلہ کرنے کے لیے آپس میں تعاون کرنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ جاپان
भरपूर अंदाज में WHO की मदद करेगा। और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल जनाब एंटोनियो गुतरेश ने कहा है कि सिर्फ सेफ वैक्सीन ही दुनिया में इत्मीनान पैदा करेगी और उसके बाद ही जिंदगी दोबारा मामूल पर आएगी। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि ये वैक्सीन सन 2020 खत्म होने से पहले पहले सामने आ जाएगी। दरियासना WHO ने ऐलान किया है कि 3 वैक्सीन के क्लिनिकल टेस्ट शुरू किए जा चुके हैं, जबकि मजीद कई दवाइयां भी तजुर्बाती मरहले में हैं। आज का दूसरा नशरिया खत्म होने से कबल इस वक्त की अहम सुर्खियां एक मरतबा फिर सुन लीजिए। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने अलजायर और ट्यूनिस के सदूर के साथ टेलीफोन पर बातचीत की, जिसके दौरान कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के वसाइल और दो तरफा ताल्लुकात को मुस्तहकम करने के जराए पर तबादला ख्याल किया गया। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत पर कोरोना के मुकाबले के लिए लुबनान को फौरी तिब्बी इमदाद इरसाल कर दी गई है। और वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज जुमा 17 अप्रैल 2020 को कोरोना के 560 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि रिकवर होने वालों की तादाद 464 हो गई है। उर्दू रेडियो कतर से आज का दूसरा और आखिरी